बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आइंदा के लिए मैंने एक चीज़ तय की है अपने आप के साथ, ये कि एक रोज़ाना की वीडियो आपकी मर्ज़ी की हुआ करेगी आपके सवालों से, और एक मेरी मर्ज़ी की, क्योंकि आपके सवाल उसमें इतने ज़्यादा हो गए हैं कि मैं बाज़ दफ़ा अपनी मर्ज़ी भूल जाता हूँ और मेरा मन बाद में फिर मुझे तंग करता है कि मुझे कुछ बातें अपने लिहाज से भी, अपनी लर्निंग के एतबार से भी करनी चाहिए। आपके सवाल जब आते हैं तो ज़ाहिर है मैं चूँकि आपको बहुत अहमियत देता हूँ, आपकी बात को अहमियत देता हूँ, सोचता हूँ कि इनका मसला जो है, जो मेरे बस में है, जो मेरी फ़हम और समझ के अंदर आता है, तो मैं उसको रहनुमाई तो ज़रूर दूँ। लाइक जनाब, ये चूँकि दूसरा हिस्सा है, अलीज़ी और मारिया ने तकरीबन एक सा सवाल किया है, पूछा है कि शादी से पहले मंगेतर आपसे पूछे और ये कहे कि मुझ पर यकीन करो, अब चूँकि ज़िंदगी हमने इकट्ठे गुजारनी है तो हमें ठीक से गुजारनी चाहिए, तो जो तुम्हारा कोई चक्कर वक्कर था, रहा या है, तो मुझको बता दो। मेरे भी 2-3 चक्कर रहे, मैं भी तुम्हें बता देता हूँ, मैं तो ईमानदार आदमी हूँ। तो मारिया का कहना है कि सर क्या ये बात उसकी मान लेनी चाहिए। मेरे बच्चे इतनी दफ़ा इस बात को समझाने बुझाने, अब सिर्फ आंकने की कसर रह गई है। आंकना होता है वो जो हाथी की कमर में सुआ मारते हैं ना। इनफैक्ट याद रखिएगा, अगर तो आपने अपनी ज़िंदगी बर्बाद करनी है तो आपका शौक़ है, अच्छा इस शौक़ को कोई बंदा रोक नहीं सकता। शौक़ हम सारे पूरे करके रहते हैं। मसलन जो भी उल्टा सीधा शौक़ हो, अल्लाह ने इतनी सी अकल दी होती है, मैं मादत खाऊँ ये थोड़ी ज़्यादा हो गई है, थोड़ी सी और कम कर लेते, इतनी सी अकल है, नन्ही मुन्नी सी, पिद्दी सी। अब उससे आप इतने बड़ा फ़ैसला करने चले जाते हो। चौधरी अली ने लिखा कि सर आपने बिल्कुल सही कहा, सही समझाया था। अभी हाल ही में एक लड़की ने अपने शौहर को शादी की पहली रात ही अपने अफेयर का बताया, तो शौहर ने उसे खड़े कदमों डिवोर्स कर दिया। रात पूरी नहीं हुई, शादी का दिन पूरा नहीं हुआ। ये इतना बड़ा धोखा या इतनी बड़ी, यूँ समझें उस पर तो पहाड़ टूट पड़ा ना मर्द पे। वो एक बाकिरा, बाकिरदार, साहब किरदार, पाकीज़ा, बाइफ़्फ़त लड़की लेने गया था, वो बदकिरदार लड़की तो लेने नहीं गया था। इस बदकिरदारी और कम ज़र्फ़ी की वजह से कि जो लड़की ने अपनी हद से क्रॉस किया, आप इस बात को क्यों नहीं समझ लेते कि कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, एकेडमी में आप अपनी इज़्ज़त लुटाने नहीं गए थे, पढ़ने गए थे, डिग्री लेने गए थे, अपनी वक़्त बढ़ाने गए थे। अगर आपने ये गलती और गुनाह किया तो फिर उस बदबख्त को आपके घर रिश्ता लेके आ जाना चाहिए था, आपको वो ले जाता। वो तो सिंपल आपको लूटने आया था, आपने लुटने के लिए अपने आप को पेश किया, और अब आप उस पर शर्म करने की बजाय, उस पर हया आपको आने की बजाय, उसको छुपाने की बजाय, अब आप उसको वाशगाफ करना चाहते हो कि मैंने ज़िंदगी में ये घटिया और कमतर काम किया। घटिया और कमतर काम करने वाले को तो हम घर में ड्राइवर ना रखें। हमें पता चल जाए कि ये घटिया आदमी पीछे मुड़ मुड़ के लड़कियों को देखता है और घर की दोशीज़ाओं को या जो पर्दादार ख़वातीन उनको ये ताकता है शीशे में से, तो दूसरा दिन नहीं चढ़ने देंगे उसको। घर में कोई आने वाला उस्ताद किसी बच्चे को टच कर दे और आपको पता चल जाए, तो आप उसको दोबारा उस दहलीज को फलांगने और आंगने नहीं देते। और आप कैसे अक्लमंद हो कि एक बात जो आपसे गलती हुई, आपसे गुनाह हुआ, और आप उसको अब अपनी ज़िंदगी के सबसे कीमती, खूबसूरत, शानदार दिन प्लेट में सजा के अपनी नए सफ़र के आगाज़ में तोहफ़ा पेश कर रहे हो कि मैं तो अपने तौर पर बहुत घटिया इंसान हूँ, मैं नाकाबिल एतबार हूँ, मैंने ज़िंदगी में अपनी माँ को भी धोखा दिया, मैंने अपने बाप को भी धोखा दिया, मैंने अपने बहन भाइयों के एतबार को भी ठेस पहुँचाई, और मैंने अल्लाह रसूल के साथ भी फ्रॉड किया। तो मैं इस वक्त इस पैकेज में आपकी हजूर पेश हुई हूँ, तो मुझे लेके आगे चलिए। अगर तो ये पैकेज शादी से पहले को तय हुआ था कि एक बदकिरदार आदमी एक बदकिरदार लड़की को ब्याहने आ रहा है, तो फिर ठीक है, फिर तो आप ये कर लीजिए। पर ऐसा तो नहीं है। आपको आपकी गलती पे आपने माफ़ी मांगी होगी, आपने उसको तौबा तायब हुए होंगे, अल्लाह ने उस पर पर्दा डाले रखा, किसी ने आपको ब्लैकमेल नहीं किया, बच गए। तो उस बदतरीन आदमी से तो आप बच गए, बदनाम होने से, मुश्तहर होने से। तो अब आप अपने हाथों अपनी इज़्ज़त अफजाई करने लगे हो। इसी इज़्ज़त अफजाई पे 2 कौमें हैं दोनों साइडों पे, तो मर्ज़ी है आपकी। अच्छा, ऐसा ही एक अक्लमंदी से भरा हुआ सवाल खान महबूब ने किया। ये पूछते हैं, सर अगर कोई शख्स आपके राजों के बारे में पूछे तो क्या शेयर कर लेने चाहिए? जी मेरे बच्चे, पंजाबी में कहते हैं अपने कपड़े
چک کے تے پیٹ دکھا دینا چاہیے، لا حول ولا قوت. یار کیسے عقلمند لوگ ہو جس طرح کے سوال سوچ لیتے ہو. آپ سوچئے کہ جس لمحے اپنا کوئی راز آپ اپنے کسی دوست کے کان میں ڈالتے ہیں یا اپنی کسی دوست کے کان میں ڈالتے ہیں، یا میں تو ایک قدم اس سے بھی آگے جاتا ہوں، جس لمحے آپ اپنا راز اپنی سگی بہن کو یا سگے بھائی کو بتاتے ہیں، وہ راز آپ کا نہیں رہتا. ان کی نگاہ میں آپ زیرو ہو جاتے ہو، ان کی نگاہ میں آپ بے وقت ہو جاتے ہو. اس لیے کہ ہر ایک کا اپنی بہن اور بھائی کے بارے میں تصور تو ہوتا ہے. کوئی بھی اپنے بہن اور بھائی کو گھٹیا درجے پہ تو دیکھنے کا تصور، اچھا انسان غلطی کر لے الگ بات ہے، پر دوسرے کو ہم اس درجے پہ رکھنا نہیں چاہ رہے ہوتے. آپ کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ آپ اپنے گھٹیا کمتر درجے کا بتا رہے ہو کہ میں یہاں سے یہاں چلا گیا ہوں اور چلی گئی ہوں، تو بتاؤ میں کیا کروں، تم میرے بارے میں کیا سوچتے ہو. تو وہ آپ کے بارے میں اب ظاہر ہے بہت فضیلت والی بات تو نہیں سوچے گا. نو نیم نے بھی یہ پوچھا ہے، سر کیا لڑکیوں کو اور لڑکوں کو اپنے گھر والوں سے اپنی غلطیاں شیئر کر لینی چاہیے کہ وہ کسی کے ساتھ افیئر میں؟ سبحان اللہ، کیا دانش مندانہ بات کی ہے. اگر آپ قریب ہوتے تو میں آپ کی وہ بلائیں، اللہ جانے اب خواتین کیسے لیتی ہیں، میں آپ کی بلائیں لیتا. اللہ کے بندو، کوئی عقل نام کی بھینس، ویسے بھینس کے پاس عقل ہوتی نہیں ہے، کہاں گھاس چرنے گئی ہوئی ہے. پہلے تو آپ کو اس بات کو سمجھنا چاہیے میرے بچوں، جو کام نہیں کرنے کا وہ نہیں کرنا چاہیے. اس کام سے اللہ نے منع کیا، اس کے رسول نے منع کیا، آپ کے گھر والوں نے منع کیا، سوسائٹی نے منع کیا. آپ گھر سے نکلے ہو ایک کام پہ، اس کام پہ فوکس دو. ساری عمر پڑی ہے دوسرے کے جسم کو دیکھنے کو، اس کو چھونے کو، اس کے چکھنے کو، اس کا مزہ لینے کو، پر یہ تب ہوگا جب قانونی طور پہ آپ اس رشتے میں جاؤ گے. اس سے پہلے یہ بد اخلاقی ہے، اس سے پہلے یہ بد کرداری ہے، اس سے پہلے یہ بدقماشی ہے، اس سے پہلے یہ ہر بدی کے زمرے میں آئے گی. اور یہ آزمائش ہے، یہ آپشن ہے آپ کے پاس. آپ نے خود سے اس آپشن کو اختیار کیا اور یہ بتایا کہ میں ٹرسٹ وردی نہیں ہوں، میں قابل اعتبار نہ بیٹی ہوں نہ بیٹا ہوں، مجھ پہ اعتبار مت کرنا. اچھا ابھی نہیں کیا تو آنے والے دنوں میں جو پھر آپ کے ساتھ مکافات عمل ہونے والا ہے، یہ لازمی ہوتا ہے، وہ آپ کو بھگتنا ہوگا. وہ اس کے بنا آپ کے گناہ کی سزا کسی اور کو نہیں ملے گی، آپ ہی کو ملنی ہے. ویسے تو آپ کے پیاروں کو بھی ملتی ہے، اور اس لیے ملتی ہے کہ آپ کے پیارے اور عزیز ہوتے ہیں. لیکن اے کم اچھے بچوں اور اس سے تھوڑی کم اچھی بچیوں، تم کو بہت اچھا ہونا چاہیے، تم کو بہت پیارا ہونا چاہیے. اگر غلطی ہو گئی تو ناک رگڑو، آنکھوں کو رونے دو، اپنے ہاتھوں کو یوں اٹھاؤ پھیلاؤ، اللہ سے التجا کرو کہ آپ کے دل کو بھی پاک صاف کر دے اور اس چیز کو آپ کی زندگی سے نکال دے، تاکہ آپ آنے والے دنوں میں زندگی عزت کے ساتھ، آبرو کے ساتھ، اس اعتراف کے ساتھ نہیں. اعتراف کے بعد سزا ہوتی ہے، یہ اقبالی جرم جو ہے اس پہ سزا لازمی ہوتی، معافی نہیں ہوتی. وہ سزا میاں دے، وہ سزا اس کا خاندان دے، یا سزا پھر قدرت دے، ہر صورت میں وہ تو ہو تو جاتی ہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.